अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जंगे बदर का वाक़या बताने वाले हैं। उम्मीद है आपको जंगे बदर का ये वाक़या ज़रूर पसंद आएगा कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हों के साथ सन 2 हिजरी में मदीना शरीफ से बदर के मुकाम पर पहुँचे, जहाँ कुफ़ार मक्का के साथ जंगे बदर का मशहूर वाक़या रूनुमा हुआ। जब आप लोग बद्र के मुकाम पर पहुँचे तो रात हो चुकी थी। उस वक्त अरब के कायन करदा के अकायद के तहत पाया गया कि सुबह जंग होनी है, लिहाजा रात भर आराम किया जाए। एक जानिब मुसलमानों के लश्कर ने पड़ाव डाला, जबकि दूसरी जानिब कुफ़ार अपने लश्कर के साथ ठहरे। हालांकि अगर ये मालूम हो जाए कि सुबह जंग होने वाली है तो मारे खौफ के नींद कहाँ आएगी। सहाबा इकराम तो शहादत पाने की खुशी में और जज्बा ईमानी सरसार वैसे भी ना सो सकें। सुबह ना जाने किसकी किस्मत में जामे शहादत नोश करना लिखा होगा, मगर अल्लाह ताला ने सारे इस्लामी लश्कर को सुकून की नींद अता फरमाई। इससे पहले सहाबा इकराम कभी ऐसे पुरसुकून की नींद ना सोए थे। उधर अल्लाह ताला की कुदरत के कमाल से कुफ़ार रात भर खौफ तारी रहे, जिससे उनको सारी रात नींद न आई। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों में कुफ़ार के लश्कर को इंतहाई कम कर दिया, जबकि कुफ़ार के दिलों में खौफ डाल दिया जैसे वो 313 ना हो बल्कि 1000 हो। सुबह हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में सारे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हों नमाज फ़ज्र अदा करने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे कहा कि अगर ऐसा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से 1000 फरिश्ते तुम्हें जंग के साथ दे दें तो कैसा रहेगा। ये सुनकर के सहाबा इकराम मारे खुशी के झूम उठें। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि अगर 3000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। एक बार फिर सहाबा इकराम खुशी से झूम गए। आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर 5000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। कि इतना सुनना था। सहाबा इकराम बहुत ज़्यादा खुश हुए और कहने लगे कि अगर ऐसा हो जाए तो हम कुफ़ार पर बड़ी आसानी से गलबा पा जाएंगे। कुर्बान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कि उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्ते भेजने का इरादा नहीं फरमाया था, लेकिन जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब के लिए फरिश्तों की फ़ौज भेज दी। मेरे प्यारे दोस्तों, फरिश्तों की तादाद को लेकर के अलग अलग फतवा भी जारी किया गया है। कई अलग अलग तादाद का जिक्र भी किया जा रहा है। ऐसे में हमें जितने मालूम थे हमने आपको बता दिए। अगर आपको इसमें कोई गलती नज़र आ रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों, इधर जब जंग शुरू हुई तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जाओ और असहाबे बद्र के साथ जंग में कुफ़ार से लड़ो और ऐसे जाना कि तुम्हारे हाथ में तीर और तलवार हो, जंगी लिबास में जाना। अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही फरिश्तों की जमात सरदार मलाइका हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की क़ियादत में असहाबे बद्र के साथ कुफ़ार से जंग करने के लिए आ गए और ये जंग मुसलमानों ने फरिश्तों की गैबी मदद से आसानी से जीत ली। इस जंग में कुफ़ार के कई सरदार मारे गए, जिससे उनके लश्कर की कमर टूट गई और बहुत से कुफ़ार को कैदी बना लिया गया। और जब कैदियों को सामने लाया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा कि इनके साथ क्या किया जाए। सब लोगों ने अपनी अपनी राय देने लगे। कुछ ने कहा कि इनको कत्ल कर दिया जाए, जबकि कुछ सहाबा ने कहा कि इनको गुलाम बना लिया जाए, मगर कुर्बान जाएं अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये फैसला सुनाया
کہ ان قیدیوں سے فائدہ حاصل کر کے انہیں آزاد کر دیا جائے۔ سبحان اللہ، کیا بات فرمائی ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ لوگ ان کو مارنے کی غرض سے آتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہیں اپنی رحمت و کرم کے صدقے انہیں چھوڑ دیتے تھے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد سارے فرشتے واپس چلے گئے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نماز کے دوران مسکرا کیوں رہے تھے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسکرا کر کے جواب دیا، جب جنگ کے بعد جبریل امین علیہ السلام تمام فرشتوں کو لے کر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان پر فرشتوں نے انہیں اندر آنے سے روک دیا اور فرمایا کہ تم جس مقصد کے لیے گئے تھے اس کے بنا واپس کیسے آ گئے؟ یہ سن کر کے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہم تو جنگ میں صحابہ کی مدد کرنے کے لیے گئے تھے۔ تو پھر ان فرشتوں نے جواب دیا، نہیں، تم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاطر بھیجا گیا تھا، لہٰذا جاؤ اور جب تک ان سے اجازت نہ لے لو تب تک واپس نہ آنا۔ اسی وجہ سے جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور اس وقت ہم نماز ادا کر رہے تھے، میں نماز میں بول نہیں سکتا تھا، اسی لیے مسکرا کر کے میں نے انہیں اجازت دے دی کہ ہاں اب تم سبھی جا سکتے ہو۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، ہم نے آپ کو جنگ بدر کا واقعہ آسان طریقے سے بتا دیا، لیکن جنگ بدر کا واقعہ صرف سننے یا خوش ہونے کے لیے نہیں بلکہ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے کہ ایک نظر جنگ بدر پر ڈالتے ہیں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کیا کیا سامان تھا؟ صرف 313 لوگ تھے، 70 اونٹ تھے، 3 گھوڑے تھے، 8 تلوار اور 6 زرہ تھا۔ لشکر کفار کے پاس کیا کیا سامان تھا؟ اب آئیے دیکھتے ہیں۔ 1000 افراد تھے، 700 اونٹیں تھیں، 100 گھوڑے تھے، 950 تلوار تھی، 950 زرہ تھا۔ کفار کے لشکر میں کھانے پینے کا سامان کافی کثرت سے تھا، روزانہ 11 اونٹ ذبح کر کے کھاتے تھے۔ کفار کے لشکر میں عیش و آرام کا سامان بھی کافی تعداد میں تھا۔ جب وہ کسی پانی کے کنارے پڑاؤ کرتے تو خیمے لگاتے تھے، ان کے ساتھ گانے والی طوائفیں بھی تھیں۔ اسلامی لشکر کے پاس کھانے پینے کا سامان نہیں تھا، کسی کے پاس 7 کھجوریں تو کسی کے پاس 2 کھجوریں تھیں۔ مسلمانوں کے پاس ایک بھی خیمہ نہیں تھا۔ صحابہ اکرام نے کھجور کے پتوں کو اور ان کی ٹہنیوں سے ایک جھوپڑی تیار کر کے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس میں ٹھہرایا تھا۔ آج اس جگہ پر مسجد بنی ہوئی ہے۔ کفار کے لشکر سے 70 آدمی قید کیے گئے، 70 آدمی قتل ہوئے، جن میں ابو جہل بھی شامل تھا۔ اسلامی لشکر میں 14 صحابہ اکرام شہید ہوئے اور مسلمانوں کو فتح ملی۔ دوستو، اب غور کیجئے، آج ہمارے پاس سب کچھ ہے، اللہ کے فضل سے کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے، پھر بھی مسلمان کو ہر جگہ ستایا جا رہا ہے، مارا کاٹا جا رہا ہے، مسلمان کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے، ان پر بلڈوزر چلایا جا رہا ہے۔ دوستو، کیا آپ نے سوچا ہے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آج کا مسلمان اپنے دین سے بھٹک رہا ہے۔ آج لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث مبارک اور قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ایک وہ لوگ تھے جو جان دے کر کے بھی ایمان نہیں بیچتے تھے، اور ایک ہم لوگ ہیں جو 2 روپے میں اپنا ایمان تک بیچ دیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ 5 وقت کی نماز پابندی سے کریں، کیونکہ نماز ایک ایسی چیز ہے جو آدھے سے زیادہ گناہوں سے روک دیتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں اسلامی تہذیب اور شریعت کو لاگو کریں، گھروں میں ٹی وی، سیریل یا فلمیں دیکھ کر کے برکت ختم نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، اپنی اولاد کو موبائل فون جیسی چیزوں سے دور رکھیں، انہیں اچھی تعلیم دیں،
अभी हालात ऐसे हैं कि हमारे हिंदुस्तान में एक ख़ास मज़हब के लोग मुसलमानों को कमज़ोर करने के लिए हमारी बेटियों, हमारी बहनों को सोशल मीडिया के ज़रिए से फंसाना चाहते हैं ताकि वो मुसलमानों को मजबूर कर सकें और उनके घरों में नफ़रत फैला सकें। इसीलिए इस पर भी एहतियात करना ज़रूरी है। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो ज़र्रा बराबर भी पसंद आई है तो इसे एक लाइक करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।